जिन्हें मुमकिन लम्हात में भी उन्हें मालूम होता है कि उनकी मांगी गई दुआ ज़रूर कबूल होगी, उनकी दुआ कभी ज़ाया नहीं जाती है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला बेशक मोजज़ात कर देने पर कादिर हैं। जहाँ आपको लग रहा होता है कि अंधेरा हो चुका है, कैसे मेरी ज़िंदगी में रोशनियाँ आएंगी, आप यकीन जानिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला कातिबे तकदीर है, मोजज़ात कर देने पर कादिर है। आप उन लम्हात में भी दुआ करें जब आपको हर तरफ से नाउमीदी लग रही होती है। अल्लाह पाक से बढ़कर आपको कोई मोहब्बत नहीं कर सकता। अल्लाह पाक ही तो है जो सुन भी रहे हैं और देख भी रहे हैं। अन करीब आपके लिए खैर के इंतज़ाम हो जाएंगे। अल्लाह पाक तो आपको कभी अकेला नहीं छोड़ते हैं। अल्लाह पाक तो उन लम्हात में भी आपका साथ देते हैं जब सारी दुनिया आपके खिलाफ हो जाती है। अल्लाह पाक तो आपसे बेइंतहा मोहब्बत करते हैं ना। आप क्यों सोच लेते हैं आपकी ज़िंदगी में मोजज़ात नहीं होंगे। अल्लाह पाक ही तो है जो आपके लिए खैर के इंतज़ाम कर देंगे। बेशक आप दुआ करते रहें सब्र से, तवक्कुल से। अल्लाह पाक तो कातिबे तकदीर है, वो आपकी दुआ बहुत जल्द कबूल कर लेंगे। खुदा से कभी नाउमीदी ना होइए। आप ये मत सोचिए कि जो नहीं मिला वो कभी नहीं मिलेगा या आपको मिलना ही नहीं है। अल्लाह पाक ही तो है जो सुन भी रहे हैं और देख भी रहे हैं। यकीनन आपके लिए खैर की इंतज़ाम होंगे और आपकी दुआ बहुत जल्द कबूल हो जाएगी। अल्लाह पाक आपके लिए वो सारे बंद दरवाजे खोल देंगे जिनके लिए आप परेशान थे कि अभी तक मेरी दुआ क्यों कबूल नहीं हुई, मेरे लिए मोजज़ात क्यों नहीं हुए हैं। आप यकीन रखिए अल्लाह पाक कातिबे तकदीर है, जो नहीं भी लिखा होता है नसीब में वो पल भर में लिख दिया जाता है। दुआओं से तो मंजिल आसान हो जाती है ना। यकीनन आपकी दुआ कबूल हो जाएंगी। ये बंद दरवाजे एक एक करके खुल जाएंगे, अंधेरे रोशनी में बदल जाएगी। अल्लाह पाक ने आपको ना अकेला छोड़ा है और ना कभी अकेला छोड़ेंगे। जहाँ आपने इतना मांगा है ना, वहाँ फिर से और एक बार मांग लीजिए, फिर देखिए आपकी दुआ कैसे कबूल होती है इंशाअल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू अनदर डे, वेलकम टू वीडियो। कैसे हैं जी आप सब लोग। अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखे और बहुत बहुत ज़्यादा कामयाब हो। आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारियों, आज मैं बहुत ही प्यारी सी मेडिकल स्टोरी शेयर करूंगी जो कि मेडिकल ऑफ अल्लाह समद है। तो मेरी प्यारियों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को ये बता दूं कि मैं कोई आलिमा नहीं हूँ, कोई स्कॉलर नहीं हूँ। मैं एक आम सी इंसान हूँ, गुनहगार हूँ, खतेकार हूँ। अल्लाह ताला को राज़ी करने की कोशिश कर रही हूँ। आप लोग भी दुआ करें अल्लाह ताला आपसे, मुझसे और हम सब से राज़ी हो जाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारियों, वीडियो को आगे शुरू करते हैं। ये मेरी प्यारी बहन लिखती है कि अस्सलामु अलैकुम रेशमा आपी, आप कैसी हैं और आपकी प्यारियां कैसी हैं। अल्लाह पाक आप सब के प्यारियों के लिए मोजज़ात करे, उनकी दिल की दुआ को कबूल और मंजूर फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अपी, मेरी ज़िंदगी में अल्लाहु समद पढ़ने से दो मेरिकल हुई है। अपी, मैं पहले अल्लाह के करीब नहीं थी, लेकिन अब मैं अल्लाह की बहुत करीब हूँ। अब जब भी मुझे कोई परेशानी होती है या कुछ भी होता है तो सबसे पहले अल्लाह पाक का ख्याल आता है और मैं फ़ौरन अल्लाह पाक का ज़िक्र करने लगती हूँ। दिल मुतमईन हो जाता है और अल्लाह पाक बिन बिन मांगे बहुत कुछ अता कर देते हैं। मांगने पर तो अल्लाह पाक तो बारिश ही करेंगे ना। मेरी ज़िंदगी में अभी ये हुआ है कि मैंने जो है बैचलर्स किया हुआ था। मेरे अब्बू बीमार रहते थे, घर का कोई बड़ा था नहीं जो जॉब करे और पैसे कमाकर घर लाए। भाई भी कोई बड़े थे नहीं, हम दो बहनें थी। हम दो बहनें जॉब करना स्टार्ट किए, कभी कहीं तो कभी कहीं। बस इसी तरह अल्लाह पाक ने एक अपी का वसीला बनाकर मेरी ज़िंदगी में भेज दिया। उन्होंने मुझे अल्लाह समद पढ़ने के लिए बताया। मैं हर नमाज के बाद 100 मरतबा अल्लाह समद पढ़ती थी और ट्यूसडे वाला दिन 1000 मरतबा अल्लाह समद पढ़ रही थी। अभी मैं 6 ट्यूसडे पढ़ी ही थी कि मुझे एक स्कूल में जॉब करने का ऑफ़र आई और सैलरी पैकेज भी बहुत अच्छा था। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने वहाँ पर जॉब स्टार्ट कर दी और ये मोजज़ात मेरे लिए 6 ट्यूसडे अल्लाह समद पढ़ने से हुआ और असर और मगरिब के दरमियान में मैं 1000 पढ़ा करती थी। और यूँ मेरे लिए अल्लाह ताला ने फ़र्स्ट मोजज़ात मेरे ज़िंदगी में
کیا۔ اور سیکنڈ میریکل یہ ہوا کہ جس اسکول میں جاب کرتی تھی وہاں پر میل ٹیچر تھے اور وہ مجھے کہیں نہ کہیں پسند کرتے تھے اور میں بھی انہیں کہیں نہ کہیں انہیں بہت زیادہ پسند کرتی تھی۔ لیکن مسئلہ یہ تھا کہ ان کا ایک جگہ پر نکاح ہوا تھا اور ٹوٹ گیا تھا۔ جب انہوں نے مجھے پرپوز کیا تب انہوں نے سب کچھ بتایا تھا اور میں بہت زیادہ پریشان رہنے لگی تھی، کیونکہ ابھی میں ہر وقت یہی سوچتی تھی کہ اتنا محبت کرنے والا، قدر کرنے والا انسان ملا، لیکن اگر میں اپنے گھر والوں کو ان کے بارے میں کچھ بھی بتائی تو میرے گھر والے مجھ سے خفا ہو جائیں گے اور مجھ سے بات بھی نہ کریں۔ تب میں اس وجہ سے بہت خاموش ہو گئی اور پریشان رہنے لگی اور صبر کر رہی تھی۔ تو اس طرح سے ہی اچانک دل میں خیال آیا کہ کیوں نہ میں سورہ یوسف اور اللہ الصمد پڑھوں اور اس کے بعد جو ہے امی ابو سے بات کروں گی۔ اس کے بعد اللہ الصمد ہر نماز کے بعد اور ٹیوزڈے والا دن 1000 پڑھنا اسٹارٹ کیا اور عشاء کے بعد ایک مرتبہ سورہ یوسف پڑھتی تھی اور تہجد بھی پڑھتی تھی اور اللہ پاک مجھے ہمت دی اور میں اپنی امی سے بات کی اور امی نے کہا اچھا کوئی بات نہیں بیٹا، یہ نصیب کی بات ہے، اگر اس کا نکاح ہو کر ٹوٹ گیا ہے، دیکھو یہ تو اللہ تعالیٰ تو سب کچھ کر سکتے ہیں نا، اور کچھ چیز ایسے ہوتا ہے کہ ہم سوچتے ہیں کہ کیا ہوگا، کب ہوگا اور کیسے ہوگا۔ اگر اس بچے کے نصیب میں اس لڑکی کے ساتھ نکاح نہیں تھا تو ہم یہ کیوں سوچے کہ کیوں نہیں ہوا اور کس لیے نہیں ہوا۔ اللہ تعالیٰ کا جو حکم تھا ہوتا تو وہی ہے۔ اب تمہاری ابو سے بات کرنے کی دیر ہے، بس تم دعا کرو۔ امی ابو سے بات کی تو الحمدللہ ابو اس رشتے کے لیے مان گئے اور کہا کہ کیا ہوا اگر اس بچے کے نکاح ٹوٹ گیا ہے تو تم اسے اس ویکینڈ پر بلا لو۔ ابھی اللہ پاک کے کلام سے میرے لیے میریکل ہوا۔ ابھی میری تو خوشی کا ٹھکانہ ہی نہیں رہا۔ ابھی میں اس حد تک خوش تھی، اگلے دن جب میں جاب پر گئی تو ان کو کہا کہ آپ اپنی فیملی کو لے کر میرے گھر آ جائیے، میرے ابو مان گئے ہیں۔ انہوں نے کہا اپنی امی سے میری امی کے ساتھ آج شام کو بات کروا دینا، اور یوں جو ہے فیملی کے ساتھ رابطہ ہوا اور ابھی ان کو انوائٹ کیا اور ویکینڈ پر ان لوگوں کے گھر بلایا۔ پھر ابھی میری فیملی ان کے گھر گئی اور بہت دھوم دھام سے ہمارا نکاح ہوا۔ اللہ تعالیٰ کا بہت بہت شکر ہے، اللہ پاک سب کے دل کی دعا کو قبول کرے۔ ابھی اپنی دعا میں مجھے یاد رکھیے گا۔ ابھی اللہ پاک آپ سب کے پیاریوں کو بہت کامیاب کرے اور ان کے نصیب کو بھی اچھا کرے اور ان کے دل کی دعا کو بھی قبول کرے، آمین ثم آمین۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ میری پیاری بہن، بہت بہت شکریہ۔ بے شک اللہ پاک کے حکم سے ہر چیز ہو سکتی ہے۔ جہاں کہیں نہ کہیں ہمیں لگ رہا ہوتا ہے ان کے دل کیسے نرم ہوں گے، سب کچھ کیسے ہوگا، تو اللہ تعالیٰ وہیں سے تو معجزات کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ وہیں سے تو خیر کی انتظام کر دیتے ہیں، بس دعا مانگنے کی دیر ہوتی ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ سے بہترین مانگا کرے، صبر سے مانگا کرے اور یقین سے مانگا کرے۔ اللہ الصمد کے برکت اور فضیلت سے اللہ تعالیٰ سب کچھ بدل سکتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بے شک آپ لوگ بھی اللہ الصمد کے اپنے زندگی میں شامل کریں اور قرآن پاک کو ڈیلی پڑھا کریں۔ آپ لوگوں کے لیے میری دل سے ہمیشہ دعا رہتی ہے، اللہ پاک آپ لوگوں کو کامیاب کرے، آمین ثم آمین۔ تو میری پیاری بہن، میں اس ویڈیو کی یہیں پہ اینڈ کرنا چاہتی ہوں اور آپ لوگ اپنی دعا میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔